बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जिसको अल्लाह की ज़ात पर यकीन है वो आज सिर्फ 8 मिनट निकाल कर ये छोटा सा अमल कर ले। मैं पूरे यकीन के साथ कहता हूँ अल्लाह के फजलो करम के साथ आपके हालात बदल जाएंगे। रिस्क दौलत मिलना शुरू हो जाएगा, घर में बरकत आना शुरू हो जाएगी। इतने ही साल हो चुके हों, इतने महीने हो चुके हों, आपके हालात ना बदल रहे हों बल्कि दिन ब दिन और भी ज्यादा खराब होते चले जा रहे हों। रिस्क में इतनी तंगी हो चुकी हो कि आप बिल्कुल कंगाल हो चुके हों, कुछ भी ना बचा हो। माली तौर पर इतने परेशान हो चुके हों, इतने दुखी हो चुके हों, इतनी तकलीफ में हों कि आपको कुछ भी समझ ना रहा हो कि मैं क्या करूं क्या ना करूं। तो आज मेरा वो हर भाई, मेरी हर बहन अपनी 24 घंटों में से सिर्फ 8 मिनट निकाल कर ये छोटा सा अमल कर लेना है। इंशाल्लाह अल्लाह के फजलो करम के साथ रिस्क की हर तरह की तंगी दूर हो जाएगी, रिस्क में बरकत आ जाएगी। यूं कह लें कि अगर आप सिर्फ 8 मिनट ये अमल करके अल्लाह से 80 लाख भी मांग लें तो अल्लाह पाक आपको अता फरमा देंगे, क्योंकि उसके खजानों में किसी चीज की कमी नहीं। मैं अपने तमाम बहन भाइयों, बेटियों, दोस्तों को जो मेरी सारी वीडियोस देखते हैं, उसे पसंद करते हैं, शेयर करते हैं, लाइक करते हैं, तो मुझे बड़ी खुशी होती है और मैं दिल से उनके लिए दुआ करता हूँ और हमेशा दुआगो रहूंगा कि अल्लाह पाक आप सबको हर तरह की मुसीबत तकलीफ से दूर रखे, आपकी रिस्क की तंगी को दूर फरमा कर आपके मुआशी हालात को बेहतर बना दे। इंशाल्लाह मेरी बहुत सी दुआओं के साथ साथ जो भी मैं अमाल बताता हूँ, जो भी वज़ाइफ बताता हूँ, ये आपके लिए बिल्कुल आम है। सदका जारिया समझकर खुद भी इसको कर लें और आगे भी इसको शेयर कर दें। जिन भाइयों बहनों को कई महीनों से, कई सालों से पैसों का मसला आ रहा है, दौलत का मसला आ रहा है, इंतजार कर रहे हैं कि कहीं से कोई वसीला बन जाए, कहीं से पैसों का, रिस्क दौलत का इंतजाम हो जाए, तो आज उनके लिए ये बड़ी खास वीडियो है। सिर्फ आपने 8 मिनट निकालने हैं और चुप करके जाए नमाज पर बैठकर ये अमल कर लेना है। मेरी वो बहन, मेरी वो बेटी, वो औरत जो अपने शोहर की वजह से बहुत ज्यादा परेशान है, जो अपने भाई की वजह से परेशान है, जो अपने बेटे की वजह से परेशान है कि रिस्क खुल जाए, रिस्क की बंदिश खत्म हो जाए, तो मेरी वो बहन भी सिर्फ 8 मिनट निकाल कर आज का ये अमल कर ले। उस 8 मिनट में आपने पढ़ना क्या है, बड़े गौर से इस अमल को नोट फरमा लें, बड़ी तवज्जो से सुन लेना है ताकि बाद में कोई मुश्किल ना हो, कोई परेशानी ना हो। अल्लाह की जात पर पूरा यकीन रखते हुए आपने बावजू हो जाना है, अच्छी तरह से वजू कर लेना है। खवातीन नापाकी की हालत में ये अमल ना करें क्योंकि जाए नमाज पर बैठना है, और मेरे भाई, मेरे दोस्त, वो भी नापाकी की हालत में ये अमल ना करें। जब भी पाक हों, बावजू हो जाएं, अच्छी तरह से वजू कर लें और जाए नमाज पर बैठ जाएं। वजू अच्छा होगा, ठीक किया होगा तो आप खुद समझदार हैं कि फिर ही हम वज़ाइफ पढ़ सकते हैं। जाए नमाज पर बैठकर सबसे पहले आप लोगों ने एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ना है। कोई सा भी दुरूद पढ़ लें, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें, जो दुरूद पाक आपको आता है। वैसे तो अगर सबसे छोटा दुरूद हम लोग देखें तो सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, ये सबसे छोटा सा दुरूद पाक है, इसको आप लोग पढ़ लें। अच्छा, आज के इस अमल में 8 मिनट पढ़ना है और 8 मिनट में जो जो आपको मैं अमल बताऊंगा वो आपने पढ़ने हैं। 8 मिनट सिर्फ पढ़ना है। आपको स्क्रीन पर साथ साथ अमल भी नजर आ रहे होंगे जो जो पढ़ने हैं, चाहे अपने पास मोबाइल रख लें, वॉच रख लें। 8 मिनट पढ़कर आपने अल्लाह से दुआ मांगनी है। सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ लें, कोई भी छोटा सा दुरूद पढ़ लें जो आपको आता है। उसके बाद आपने पढ़ना है फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। एक मर्तबा पढ़ें, फिर दूसरी मर्तबा पढ़ें फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फिर तीसरी मर्तबा पढ़ लें फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। कम से कम आप 1 से 1.5 मिनट तक ये पढ़ते रहें। उसके बाद फिर आपने पढ़ना है या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन। इसको भी आप 1 से 2 मिनट तक पढ़ते रहें। उसके बाद फिर आपने पढ़ना है या अल्लाहु या राज़िक, या अल्लाहु या राज़िक। इसको भी आप पढ़ते रहें, आधा मिनट पढ़ लें, 1 मिनट पढ़ लें। उसके बाद फिर आपने पढ़ना है ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इसको आप पढ़ लें। ये अमल जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, इनको बारी बारी आपने सिर्फ 8 मिनट पढ़ना है। 8 मिनट पढ़कर दोनों हाथ अल्लाह की बारगाह में उठाकर अस्तगफार पढ़ लें।
اور اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ کر دعا مانگ لیں کہ اللہ میرا آپ کی ذات پر یقین ہے، آپ ہی میرے لیے سب کچھ ہیں۔ اللہ کی ذات پر پورا یقین رکھ کر آپ نے دعا مانگنی ہے، اپنے طریقے سے دعا مانگ لینی ہے، نہایت ہی عاجزی کے ساتھ مخلص ہو کر اللہ سے بے پناہ محبت کرتے ہوئے دعا مانگ کر آپ نے اپنے رزق میں کمی کے حوالے سے، دولت میں کمی کے حوالے سے، بے روزگاری کے حوالے سے اگر آپ مقروض ہو چکے ہیں اس کے لیے آپ نے دعا مانگ لینی ہے۔ اگر آپ کی کوئی جاب نہیں لگ رہی، آپ کی جاب میں پرابلمز آ رہی ہیں، انٹرویو کے لیے جاتے ہیں آگے سے کال نہیں آتی، اگر آپ نے کسی کا قرض واپس کرنا ہے تو وہ قرض واپس نہیں ہو پا رہا، کہیں سے رزق دولت پیسوں کا انتظام نہیں ہو پا رہا، اس کے لیے دعا مانگ لیں۔ اگر آپ اپنا کوئی نیا کام شروع کرنے جا رہے ہیں تو آپ کو ڈر ہے کہ کہیں میرا کام نقصان میں نہ چلا جائے، تو اس کے لیے آپ لوگ دعا مانگ لیں۔ اسی طرح جتنے بھی آپ کے مسائل آپ کو نظر آ رہے ہیں اس کے لیے دعا مانگ لیں، خاص کر اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس رزق دولت کے ڈھیر لگ جائیں اس کے لیے آپ دعا مانگ سکتے ہیں۔ دوستو اگر آپ کے پاس راتوں رات کروڑوں روپے نہیں آتے تو کم سے کم آپ کو اتنی غیب سے ضرور مدد مل جائے گی، غیبی مدد حاصل ہو جائے گی کہ اگر آپ کو بڑی رقم نہ بھی مل سکی تو آپ کو اتنی ضرور مل جائے گی کہ آپ کے حالات بدل جائیں گے۔ آپ جو پریشان تھے، آپ جو مصیبت میں تھے، اللہ پاک وہ پریشانی دور فرما دیں گے، اس مصیبت سے آپ کو نجات عطا فرما دیں گے۔ ویسے تو اگر آپ 80 لاکھ اللہ سے مانگ لیں اس کے دینے میں تو کسی چیز کی کمی نہیں، وہ 80 لاکھ کیا آپ کو 80 ارب دے سکتا ہے، 80 کروڑ دے سکتا ہے۔ اگر آپ کو فوراً نہیں بھی ملتے تو کم سے کم اس عمل سے آپ کو اتنے ضرور مل جائیں گے کہ آپ کے معاشی حالات تھے جس کی وجہ سے آپ پریشان بیٹھے ہوئے تھے، اللہ پاک اس پریشانی کو دور فرما دیں گے۔ میری جس بہن نے اس عمل کو کر دیا انشاءاللہ وہ دیکھے گی کہ اس کا گھر رزق دولت اور برکت سے چمک اٹھے گا، روشن ہو جائے گا، ہر طرح کے مالی حالات بہتر ہو جائیں گے اور کبھی ان کو بے روزگاری کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک چیز اور بتانا چاہتا ہوں کہ بات یقین کی ہے، یقین کے ساتھ آج کا یہ عمل پڑھ کر دعا مانگنی ہے۔ آپ کی اگر کوئی ایسی حاجت ہو، کوئی ایسی مراد ہو، کوئی ایسی مصیبت ہو، کوئی ایسے دکھ ہوں جو دور نہ ہو رہے ہوں اور آپ بہت زیادہ پریشان ہوں، تو میرے وہ تمام بھائی اور بہنیں اپنی ہر حاجت کو لے کر، ہر مراد کو لے کر جائے نماز کے اوپر بیٹھ جائیں اور اللہ پاک سے دعا مانگیں، گر گرا کے دعا مانگیں، ہو سکے تو رو کر دعا مانگ لیں، کیونکہ جب اللہ کی ذات کے سامنے آنکھوں سے آنسو نکل پڑتے ہیں اور آپ دعا مانگ کر خالی ہاتھ اپنے منہ کے اوپر پھیر لیتے ہیں تو یقین کیجئے کہ اللہ پاک کو بڑا ترس آتا ہے، بڑا رحم آتا ہے، اور پھر وہ اپنے بندے کو اتنا چاہتا ہے، اتنا پیار کرتا ہے کہ وہ جو اپنے اللہ سے مانگتا ہے اللہ اس کو عطا فرما دیتا ہے۔ میری اب تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجئے گا، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا اور اس عمل کو ضرور کر لیجئے گا، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ میری دعا آپ کے ساتھ ہے۔ اللہ حافظ۔